हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल है, वेलकम है। आज हम बात करने वाले हैं बीपीएससी टीआरई 4 के उर्दू सब्जेक्ट के 6 to 8, 9, 10th, 11, 12th के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। ये सभी क्वेश्चन आपके रियल एग्ज़ाम में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। तो इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अपने उन तमाम दोस्तों को इस चैनल को शेयर कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जो उर्दू से रिलेटेड एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं या बीपीएससी टीआरई 4 में उनका उर्दू सब्जेक्ट है, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, कसीदे के इब्तिदाई अशार को क्या कहते हैं? सरापा, तशबीब, चेहरा, हस्बे वाला में से एक से ज़्यादा, हस्बे वाला में से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तशबीब। कसीदे के 5 रुकन होते हैं, तशबीब, गुरेज, मदह, हुस्न तलब, दुआ। तो ये तशबीब जो है ये कसीदे के इब्तिदाई अशार को तशबीब बोला जाता है, जिसमें शायर जो है तमहीदी कलिमात पढ़ते हैं उसी को तशबीब बोला जाता है। और ये सरापा और चेहरा ये जो है मरसिये के रुकन हैं। दूसरा सवाल है हमारा, ड्रामा अनारकली में अनारकली की बहन का क्या नाम है? नादिरा, सुरैया, महजबी, हस्ब वाला में से एक से ज़्यादा, हस्ब वाला में से कोई नहीं। तो ड्रामा अनारकली में अनारकली की बहन का नाम है सुरैया। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। हम बात करने वाले हैं कि ड्रामा अनारकली किसने लिखा है। तो ड्रामा अनारकली के मुसन्निफ़ हैं इम्तियाज़ अली ताज। इम्तियाज़ अली ताज की पैदाइश सन 1900 में लाहौर में हुई थी और 1970 में कातिलाना हमले में लाहौर में उनका इंतकाल हो गया था। तो उनका ही ये शाहकार ड्रामा है अनारकली, जो 1922 में लिखा गया था। ड्रामा अनारकली 1922 में लिखा गया था और 1932 में शाये हुआ था। ड्रामा अनारकली में 3 बाब हैं और 13 मनाजिर हैं। ये आपको याद रखने हैं कि ड्रामा अनारकली में 3 बाब हैं और 13 मनाजिर हैं। और ड्रामा अनारकली को इम्तियाज़ अली ताज ने 1922 में लिखा था। ये सारे सवाल आपको याद रखने हैं सवाल नंबर 2 से। अब हम चलते हैं सवाल नंबर 3 की ओर। ड्रामा इंद्र सभा कब स्टेज हुआ था? 1852, 1897, 1854, हस्ब वाला में से एक से ज़्यादा, हस्ब वाला में से कोई नहीं। तो दोस्तों ड्रामा इंद्र सभा जो है ये 1852 में तो लिखा गया था और 1854 में ये स्टेज हुआ था। तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, ड्रामा इंद्र सभा 1854 में स्टेज पर पेश किया गया था। ड्रामा इंद्र सभा के लिखने वाले कौन हैं? तो आपको ये जान लेना चाहिए कि ड्रामा इंद्र सभा के मुसन्निफ़ हैं आगा हसन अमानत लखनवी। आगा हसन अमानत लखनवी ने मिर्ज़ा आबिद अली इबादत की फरमाइश पर, यह आपको याद रखना है, ड्रामा इंद्र सभा किसकी फरमाइश पर लिखा गया था? तो मिर्ज़ा आबिद अली इबादत की फरमाइश पर 1852 में लिखा था आगा हसन अमानत लखनवी ने। और ये एक मंजूम ड्रामा है। ड्रामा इंद्र सभा ये एक मंजूम ड्रामा है जो 1852 में लिखा था आगा हसन अमानत लखनवी ने और 1854 में ये स्टेज हुआ था। 1897 से आप एक बात याद रखिएगा कि 1897 में आगा हशर काश्मीरी का पहला ड्रामा आफ्ताब मोहब्बत जो है 1897 में शाये हुआ था। तो ये आपको याद रखना, इस ऑप्शन में आ गया तो मैंने बता दिया कि ड्रामा से रिलेटेड सवाल है। तो 1897 में आगा हशर काश्मीरी का पहला ड्रामा आफ्ताब मोहब्बत शाये हुआ था। यह आपको याद रखना है। सवाल नंबर 4, उर्दू का सबसे पहला कसीदा गो शायर कौन है? कुली कुतुब शाह, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, अमीर खुसरू, हस्ब वाला में से एक से ज़्यादा, हस्ब वाला में से कोई नहीं। तो देखिए सवाल ये सवाल 2 तरह से पूछा जाता है। एक तो उर्दू का बाकायदा पहला कसीदा गो शायर कौन है, और एक ये सवाल जो अभी है कि उर्दू का सबसे पहला कसीदा गो शायर कौन है। अगर सवाल में ये हो कि उर्दू का सबसे पहला कसीदा गो शायर कौन है तो आपका जवाब होगा कुली कुतुब शाह, ऑप्शन नंबर ए। लेकिन अगर सवाल इस तरह से पूछा जाता है कि उर्दू का पहला बाकायदा कसीदा गो शायर कौन है, तब आप टिक लगाएंगे मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा पर। चलिए अब दूसरा सवाल की ओर चलते हैं। सवाल नंबर 5, गुबार खातिर कितने खतूत का मजमुआ है? 24, 22, 262, हस्ब वाला में से एक से ज़्यादा, हस्ब वाला में से कोई नहीं। तो गुबार खातिर कितने खतूत का मजमुआ है? तो आपका इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा
ऑप्शन नंबर ए 24 खतूत। गुबार खातिर 24 खतूत का मजमुआ है। गुबार खातिर किन के खतूत का मजमुआ है? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के खतूत का मजमुआ है, जिसमें 24 खतूत हैं। और ये 24 खतूत मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किला अहमद नगर में असीरी के दौरान लिखा था। किनको? हबीबुर रहमान ख़ान शेरवानी को। बीपीएससी ने ये सवाल पूछा था कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने गुबार खातिर में जो खतूत हैं किन के नाम लिखे थे? तो हबीबुर रहमान ख़ान शेरवानी को लिखे थे। और इत्तिफाक से 24 खतूत में से एक भी ख़त उन तक नहीं पहुंचा था। तो गुबार खातिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के खतूत का मजमुआ है, जो उन्होंने किला अहमद नगर में असीरी के दौरान लिखा था। ये 24 खतूत का मजमुआ है। और ख़त नंबर 15 में बीपीएससी ने सवाल पूछा था कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अपने गुबार खातिर के किस ख़त में चाय का जिक्र किया, क्योंकि चाय जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को बहुत ज़्यादा पसंद थी, चाय के बहुत शौकीन थे वो। तो उन्होंने ख़त नंबर 15 में चाय का जिक्र बहुत ही खूबसूरती के साथ किया है। ख़त नंबर 15 में, ये आपको याद रखना है। गुबार खातिर के ख़त नंबर 15 में मौलाना आज़ाद ने चाय का जिक्र किया है। इसी तरह से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने दूसरे खतूत में जो चिड़िया, ख़त नंबर 18 में चिड़िया चिड़े की कहानी का भी जिक्र किया है। तो ये आपको अच्छे से याद कर लेना है। अब और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की पैदाइश हुई थी 1888 में मक्का मुअज़्ज़मा में, और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की वफ़ात हुई थी 1858 में दिल्ली में, जब वो मरकज़ी वज़ारत तालीम के ओहदे पर फाइज़ थे, तब उनका इंतकाल हुआ था दिल्ली में। तो ये 2-3 चीज़ें आपको मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से और गुबार खातिर से याद रखने हैं। और गुबार खातिर को तरतीब देकर कब शाये किया गया था? तो 1846 के अंदर। ये 3-4 चीज़ें आपको गुबार खातिर से याद रखनी है। सवाल नंबर 6, मौलाना आज़ाद ने गुबार खातिर में किस शायर के अशार सबसे ज़्यादा लिए हैं? क्योंकि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने जो ख़त लिखे थे असीरी के दौरान, उन खतूत में उन्होंने बहुत 700 अशार लिखे हैं। 24 खतूत के अंदर 700 अशार इस्तेमाल किया है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने। उन 700 अशार में से सबसे ज़्यादा किस शायर के शेर को इस्तेमाल किया अबुल कलाम आज़ाद ने? वही सवाल है ये। अल्लामा इकबाल हैं, मिर्ज़ा गालिब हैं, या मीर तक़ी मीर हैं? हस्ब वाला में से एक से ज़ायद, हस्ब वाला में से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मिर्ज़ा गालिब। मिर्ज़ा गालिब के सबसे ज़्यादा अशार लिए हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने गुबार खातिर के अंदर, और ये टोटल 700 अशार उन्होंने इस्तेमाल किया गुबार खातिर में। अब चलिए दूसरे सवाल की ओर चलते हैं। सवाल नंबर 7 है, बिहार में उर्दू शायरी का इर्तिक़ा किसके पीएचडी का मकाला है? मसूद हुसैन ख़ान, मुहियुद्दीन क़ादरी ज़ोर, मोइन अहसन जज़्बी? हस्ब वाला में से एक से ज़ायद, हस्ब वाला में से कोई नहीं। तो बिहार में उर्दू शायरी का इर्तिक़ा जो है ये कलीम आजिज़ के पीएचडी का मकाला है, जो इस ऑप्शन में नहीं है। तो आपका सवाल ऑप्शन नंबर ई दुरुस्त हो जाएगा। बिहार में उर्दू शायरी का इर्तिक़ा कलीम आजिज़ के पीएचडी का मकाला है। तो मसूद हुसैन ख़ान के पीएचडी का मकाला क्या है, ये आपको जानना चाहिए। तो और मुहियुद्दीन क़ादरी ज़ोर और मोइन अहसन जज़्बी। तो मोइन अहसन जज़्बी के पीएचडी का मकाला है हालिका सियासी शऊर। हालिका सियासी शऊर, ये मोइन अहसन जज़्बी के पीएचडी का मकाला है। और मुहियुद्दीन क़ादरी ज़ोर का पीएचडी का मकाला क्या है? उर्दू शायरी का आगाज़ व इर्तिक़ा। उर्दू शायरी का आगाज़ व इर्तिक़ा। जब ये मुहियुद्दीन क़ादरी ज़ोर लंदन यूनिवर्सिटी से इन्होंने 2 साल के अंदर पीएचडी अपना मुकम्मल कर लिया था, तो इनके पीएचडी का मकाला क्या था? उर्दू शायरी का आगाज़ व इर्तिक़ा। ये मुहियुद्दीन क़ादरी ज़ोर के पीएचडी का मकाला है। मसूद हुसैन ख़ान के पीएचडी का मकाला क्या था? मुक़द्दमा तारीख़ ज़बान उर्दू। मसूद हुसैन ख़ान के पीएचडी का मकाला है मुक़द्दमा तारीख़ ज़बान उर्दू। तो ये आपको 3-4 चीज़ें याद रखनी है एक साथ, कि बिहार में उर्दू शायरी का इर्तिक़ा कलीम आजिज़ के पीएचडी का मकाला है। कलीम आजिज़ की पैदाइश हुई थी 1926 में। कहाँ हुई थी? तो पटना के पास ही किसी गांव में हुई थी। और उनका इंतकाल हुआ था 2015 में हज़ारीबाग झारखंड के अंदर। तो कलीम आजिज़ का इंतकाल कहाँ हुआ था? 2015 में झारखंड में हज़ारीबाग में। यह आपको याद रख लेना है। सवाल नंबर 8, नामदेव मालिक किसका खाका है? मौलवी अब्दुल हक, रशीद अहमद सिद्दीकी, असमत चुगताई? हस्ब वाला में से एक से ज़्यादा, हस्ब वाला में से कोई नहीं। तो नामदेव माली जो है
یہ مولوی عبدالحق کا خاکہ ہے۔ سوال آپشن نمبر اے آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ نام دیو مالی مولوی عبدالحق کا خاکہ ہے۔ مولوی عبدالحق کا ایک دوسرا خاکہ کیا ہے؟ چند ہم عصر۔ چند ہم عصر بھی مولوی عبدالحق کا خاکہ ہے، اور نام دیو مالی بھی مولوی عبدالحق کا خاکہ ہے، تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ رشید احمد صدیقی کے خاکوں کا مجموعہ کیا ہے؟ گنجہائے گرام آیا، ہم نفسان رفتہ، گنجہائے گرام آیا، یہ رشید احمد صدیقی کے خاکوں کا مجموعہ ہے۔ عصمت چغتائی کا خاکہ ہے دوزخی، جو انہوں نے اپنے بھائی کے اوپر لکھا تھا۔ تو آپ کو اس سوال نمبر 8 سے 3-4 چیزیں یاد رکھنی ہے کہ نام دیو مالی مولوی عبدالحق کا خاکہ ہے، اور رشید احمد صدیقی کے خاکوں کا مجموعہ ہے گنجہائے گرام آیا، ہم نفسان رفتہ۔ آپ کو یہ سارے سوال یاد ہو جائیں گے، آپ کو ان کو 2-3 بار سن لینا ہے، سننا بھی ہے اور دہرانا بھی ہے، تو آپ کو آسانی سے یاد رہے گا یہ سارے سوال، اور امتحان حال میں آپ آسانی سے سوال کو صحیح کر پائیں گے۔ تو نام دیو مالی مولوی عبدالحق کا خاکہ ہے۔ مولوی عبدالحق کا دوسرا خاکہ کیا ہے؟ چند ہم عصر۔ رشید احمد صدیقی کے خاکوں کا مجموعہ ہے ہم نفسان رفتہ، گنجہائے گرام آیا۔ عصمت چغتائی کا خاکہ ہے دوزخی۔ تو یہ آپ کو 3-4 چیزیں یاد رکھنی ہے۔ سوال نمبر 9، مثنوی پھول من کے مصنف کون ہے؟ ابن نشاطی، نصرتی، غواسی، حسب بالا میں سے ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ تو مثنوی پھول من کے مصنف ہیں ابن نشاطی۔ ابن نشاطی جو ہیں مثنوی پھول من کے مصنف ہیں، اور یہ عبداللہ قطب شاہ کے درباری شاعر تھے ابن نشاطی۔ نصرتی کے مثنوی کون کون سی ہے؟ تو نصرتی کے مثنوی ہے گلشن عشق، علی نامہ اور سکندر نامہ۔ یہ 3 مثنوی جو ہے نصرتی کی ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ مثنوی پھول بند جو ابن نشاطی کی ہے، جو عبداللہ قطب شاہ کے درباری شاعر تھے، اور نصرتی کی مثنوی کون کون سی ہے؟ گلشن عشق، علی نامہ اور سکندر نامہ۔ تو گلشن عشق تو ہے یہ عشقیہ مثنوی ہے، لیکن علی نامہ اور سکندر نامہ یہ رزمیہ مثنوی ہے۔ غواسی کی مثنوی کون کون سی ہے؟ ان کی ہے، غواسی نے بھی 3 مثنوی لکھے ہیں۔ غواسی کی 3 مثنوی کون کون سی ہے؟ آپ لوگ کمنٹ میں بتائیے۔ ان کی بھی جس طرح سے نصرتی کی 3 مثنوی ہے، اسی طرح سے غواسی کی بھی 3 مثنویاں ہیں، یہ آپ کو کمنٹ میں بتانا ہے۔ سوال نمبر 10، مثنوی قدم راؤ پدم راؤ میں قدم راؤ کا آپس میں کیا رشتہ ہے؟ باپ بیٹے کا، راجہ وزیر کا، بھائی کا، حسب والا میں سے ایک سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو مثنوی قدم راؤ پدم راؤ میں قدم راؤ اور پدم راؤ کا جو رشتہ ہے یہ راجہ اور وزیر کا رشتہ ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ تو آپشن نمبر بی اس کا صحیح ہو جائے گا۔ مثنوی قدم راؤ پدم راؤ میں قدم راؤ اور پدم راؤ کا آپسی رشتہ کیا ہے؟ راجہ اور وزیر کا۔ یہ سوال UGC نیٹ میں بھی پوچھا گیا تھا، تو یہ سوال بن سکتا ہے، اس لیے آپ کو اس کو یاد رکھنا ہے۔ اور مثنوی قدم راؤ پدم راؤ جو ہے یہ فخر الدین نظامی بیدری کی مثنوی ہے، اور یہ اب تک کی یہ اردو کی سب سے پہلی مثنوی تسلیم کی جاتی ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ اگر سوال یہ پوچھتا ہے کہ اردو کی سب سے پہلی مثنوی کون سی ہے، تو اس کا جواب ہے مثنوی قدم راؤ پدم راؤ۔ اس کے مصنف کون ہیں؟ تو فخر الدین نظامی بیدری، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ سوال نمبر 11، علامہ اقبال کے شعری مجموعے کی صحیح ترتیب کیا ہے؟ دیکھیے یہ سوال تو ویسے سننے میں بڑا آسان لگتا ہے، لیکن 2024 کے جو دسمبر میں UGC نیٹ کا پیپر ہوا تھا، اس میں بھی یہ سوال پوچھا گیا تھا، بالکل یہی سوال کہ علامہ اقبال کے شعری مجموعے کی صحیح ترتیب کیا ہے؟ بانگ درا بال جبرائیل ضرب کلیم ارمغان حجاز، ضرب کلیم بانگ درا بال جبرائیل ارمغان حجاز، ارمغان حجاز بانگ درا بال جبرائیل ضرب کلیم، حسب والا میں سے ایک سے حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو اس کا صحیح آپشن ہو جائے گا کیا؟ آپشن نمبر اے، بانگ درا بال جبرائیل ضرب کلیم ارمغان حجاز۔ بانگ درا 1924 میں، بال جبرائیل 1935 میں، ضرب کلیم 1936 میں اور ارمغان حجاز 1938 میں۔ یہ چاروں آپ کو یاد رکھنے اچھے سے، اس لیے کہ علامہ جتنے بھی شاعر ہیں سب سے زیادہ فیمس جو ہوا ہے یہ ان کے 4 شعری مجموعے، سب کو یاد رہتا ہے، لیکن کبھی کبھی اس کا سن بھی پوچھ لیا جاتا، تو آپ کو سن بھی یاد رکھنا ہے۔ دیکھیے یہ نام تو لوگوں کو سب کو یاد رہتا ہے کہ ان کے 4 شعری مجموعے ہیں، لیکن ترتیب سے آپ کو یاد رکھنا ہے۔ بانگ درا بال جبرائیل ضرب کلیم ارمغان حجاز 1924، 1935، 1936، 1938، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ سوال نمبر 12، نغمہ الہام کس کا شعری مجموعہ ہے؟ فراق گورکھپوری، شہریار، کلیم عاجز،
حسب والا میں سے ایک سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو نغمہ الہام جو ہے یہ شاد عظیم آبادی کے شعری مجموعہ ہے جو اس میں نہیں ہے، تو آپشن نمبر ای آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ فراق گورکھپوری کا شعری مجموعہ گل نغمہ ہے، شہر اور کلیم عاجز کا ابھی سن لے مجھ سے، یہ سارے شعری مجموعے کلیم عاجز کے ہیں۔ نغمہ الہام شاد عظیم آبادی کا شعری مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 13، نیرنگ خیال صنف کے اعتبار سے کیا ہے؟ سوال نمبر 13 میں ہے نیرنگ خیال صنف کے اعتبار سے کیا ہے؟ ناول ہے، افسانہ ہے، داستان ہے، حسب والا میں سے ایک سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو اس سوال کا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن نمبر ای۔ نیرنگ خیال جو ہے یہ تمثیلی مضامین کا مجموعہ ہے جو اس آپشن میں نہیں ہے۔ نیرنگ خیال محمد حسین آزاد کے تمثیلی مضامین کا مجموعہ ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے، اور یہ سوال پوچھ چکا ہے BPSC، تو آپ کو یاد رکھنا ہے نیرنگ خیال تمثیلی مضامین کا مجموعہ ہے۔ کن کے تمثیلی مضامین کا مجموعہ ہے؟ تو محمد حسین آزاد کا ہے یہ۔ سوال نمبر 14، آغا حشر کاشمیری کا پہلا ڈرامہ کون سا ہے؟ یہودی کی لڑکی، سلور کنگ، آگرہ بازار، حسب والا میں سے ایک سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو آغا حشر کاشمیری کا پہلا ڈرامہ ہے آفتاب محبت، جو اس آپشن میں نہیں ہے، تو آپ کا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن نمبر ای، جو اس آپشن میں نہیں ہے۔ آفتاب محبت آغا حشر کاشمیری کا پہلا ڈرامہ جو 1897 میں شائع ہوا تھا۔ آغا حشر کاشمیری کا نام کیا ہے؟ آغا محمد شاہ، اور آغا ان کے والد کا نام کیا تھا؟ آغا محمد غنی شاہ، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ آغا حشر کاشمیری کا نام کیا ہے؟ آغا محمد شاہ۔ ان کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ 1879 میں بنارس کے اندر، اور 1935 میں لاہور کے اندر ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ یہ آپ کو یہ دونوں باتیں اچھے سے یاد رکھ لینا ہے کہ جس طرح منشی پریم چند کی پیدائش ہوئی تھی 1880 میں بنارس میں، انتقال بھی ہوا تھا 1936 میں بنارس میں ہی، لیکن آغا حشر کاشمیری کی پیدائش تو بنارس میں ہوئی تھی 1879 میں، 1879 میں، لیکن ان کا انتقال ہوا تھا 1935 میں لاہور میں، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ یہودی کی لڑکی بھی ان کا ہی ڈرامہ ہے، سلور کنگ بھی ان کا ہی ڈرامہ ہے، لیکن آگرہ بازار جو یہ حبیب تنویر کا ڈرامہ ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ آگرہ بازار حبیب تنویر کا ڈرامہ ہے جو 1954 میں جامعہ ملیہ میں اسٹیج پر پیش کیا گیا تھا۔ آگرہ بازار حبیب تنویر کا ڈرامہ جو 1954 میں اسٹیج ہوا تھا جامعہ ملیہ اسلامیہ دہلی میں، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ سوال نمبر 15، شیخ محمد ابراہیم ذوق کے والد کا کیا نام ہے؟ شیخ کفایت حسین، شیخ محمد رمضان، شیخ نور محمد، حسب والا میں سے ایک سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو شیخ محمد ابراہیم ذوق کے والد کا نام ہے شیخ محمد رمضان، آپشن نمبر بی آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ شیخ محمد رمضان شیخ ابراہیم ذوق کے والد کا نام ہے۔ شیخ کفایت حسین کلیم عاجز کے والد کا نام ہے، کلیم عاجز جو اوپر گزرا ہے ان کے والد کا نام ہے شیخ کفایت حسین، اور شیخ نور محمد یہ علامہ اقبال کے والد کا نام ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ آج کے ویڈیو کا اور آج کے کلاس کا لاسٹ کوشچن ہے سوال نمبر 16، ورود مسعود صنفی اعتبار سے کیا ہے؟ انشائیہ ہے، افسانہ ہے، مضامین کا مجموعہ ہے، حسب والا میں سے ایک سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو ورود مسعود جو ہے یہ مسعود حسین خان کی خود نوشت ہے، تو اس آپشن میں انشائیہ ہے، افسانہ ہے، مضامین کا مجموعہ ہے، اور خود نوشت تو ہے نہیں، تو اس سوال کا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن نمبر ای۔ ورود مسعود یہ خود نوشت ہے مسعود حسین خان کی۔ مسعود حسین خان نے اس کتاب کے اندر 1919 سے لے کر کے 1989 تک 70 سال کے واقعات کو بیان کیا ہے۔ مسعود حسین خان کی پیدائش 1919 میں ہوئی تھی، انتقال 2010 میں ہوا تھا، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ مسعود حسین خان کی پیدائش 1919 میں ہوئی تھی اور وفات 2010 میں۔ تو 1919 سے لے کر کے 1989 تک جو یہ 70 سال ہوتا ہے، ان 70 سال کے واقعات کو قلم بند کیا ہے مسعود حسین خان نے ورود مسعود کے اندر، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ تو فرینڈز اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیجئے۔ آپ کے جو بھی فرینڈز BPSC 4 کی تیاری کر رہے ہیں، جن کا اردو سبجیکٹ ہے، یا جو UGC نیٹ کی تیاری کر رہے ہیں، یا جو کوئی بھی اردو سبجیکٹ تیاری کرتے ہیں، ان کے لیے یہ ویڈیو بہت ہیلپ فل ہونے والی ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، شکریہ۔